अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं मुज़म्मिल अवान एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस खबर के साथ कि पल्स ऑफ द पब्लिक सर्वे के बड़े हैरानकुन नताइज सामने आए, जिसके अंदर अवाम ने अपना हक रहे दही इस्तेमाल किया। और इसके अंदर मेजॉरिटी जो है अवाम की, आप कह सकते हैं कि 80 से 90% लोग जो हैं वो अपना हमेशा इंटरेस्ट शो करते हैं और उसी को फिर जो है उसके रिजल्ट्स को कंपाइल करके बताया जाता है कि इसमें से कितने परसेंट ऑडियंस जो है वो उसने किसके हक में वोट दिया। अब इसमें जो 3 मेजर सवालात थे उसके अंदर अवाम ने क्या जवाब दिया, अवाम ने इसके ऊपर किस तरह रिस्पॉन्ड किया, अवाम ने इसके ऊपर किस तरह रिएक्ट किया। और ये जो तीनों क्वेश्चंस थे ये इस लिहाज से भी बड़े इंपॉर्टेंट थे कि मुस्तकबिल के अंदर ये तीनों सवालात जो हैं वो आइंदा इलेक्शंस के ऊपर भी अपना इम्पैक्ट डालेंगे। अब इसमें जो सबसे पहला क्वेश्चन था वो ये था, बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल था, वो ये था कि मुस्तकबिल के अंदर आप किस शख्स को वज़ीर आज़म पाकिस्तान देखना चाहते हैं। अच्छा, इसमें मैं एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात करूंगा कि इस पूरे सर्वे के अंदर ये जो सबसे पहला क्वेश्चन है कि आप मुस्तकबिल में किस शख्स को वज़ारत उज़्मा के मनसब पर फायज होता देखना चाहते हैं, इस सवाल के अंदर वज़ीर आज़म इमरान खान साहब जो हैं उनको मुकम्मल तौर पर नॉकआउट कर दिया गया अवाम की जानिब से। उनकी गलत पॉलिसीज़ की वजह से, उनके गलत तर्ज हुकूमत की वजह से एक अवाम का जो रिएक्शन आया उसके ऊपर, उसके अंदर इमरान खान साहब जो हैं वो टोटली तौर पर एलिमिनेट हो चुके हैं। अब इसमें ना तो नवाज शरीफ साहब का नाम आया कि जी अवाम उनको बतौर वज़ीर आज़म के देखना चाहती है, इसमें अब नाम जो आया वो शहबाज शरीफ साहब का और मरीम नवाज साहिबा का आया। और 50% जो अवाम है, 50% अवाम ने शहबाज शरीफ साहब को आइंदा मुस्तकबिल में वज़ीर आज़म के लिए सबसे मोस्ट फेवरेट कैंडिडेट तस्वुर किया और उनके हक में वोट दिया। 38% अफराद ने मरीम नवाज साहिबा को क्राउड पुलर करार दिया, नवाज शरीफ साहब की जानशीन करार दिया और उन्होंने कहा कि जो मरीम नवाज साहिबा हैं वो मुस्तकबिल के अंदर नवाज शरीफ साहब के बयानियों को बहुत अच्छे तरीके से डिफेंड कर सकती हैं, प्रोमोट कर सकती हैं, आगे लेकर चल सकती हैं और पार्टी को एक जो है वो जारहाना हिकमत अमली के साथ बहुत आगे जो है वो चला सकती हैं। अब इसमें अवाम की जो है ना मुख्तलिफ अवाम की ओपिनियंस होती हैं, अवाम की मुख्तलिफ राय होती है और अवाम हमेशा जो है वो अपने मुताबिक जो है इसमें करती है, इसमें रिजल्ट्स देती है, अपने मुताबिक जो है अपना हक राह दही इस्तेमाल करती है जो अवाम के माइंडसेट के मुताबिक हो। अब इसमें शहबाज शरीफ साहब जो है इनको 50% और मरीम नवाज साहिबा को 38%। शहबाज शरीफ साहब की जो बेहतरीन एडमिनिस्ट्रेशन है उसकी पंजाब हुकूमत भी मुतरफ है, पंजाब हुकूमत भी उसकी तारीफ करती है कि शहबाज शरीफ ने हमेशा जो है वो बेशुमार डेवलपमेंट काम करवाए। शहबाज शरीफ ने हॉस्पिटल्स बनाए, स्कूल्स बनाए, उसने तरक्याती काम करवाए, उस शख्स ने दिन रात मेहनत की, उस शख्स ने पंजाब के लिए, सूबा पंजाब के लिए बेलौस खिदमत की और एक बेहतरीन एडमिनिस्ट्रेटर के तौर पर जो 2008 से 2013 तक वो वज़ीर आला रहे, इस वजारत आला के दौर के अंदर 10 साल दौर के अंदर उन्होंने बेशुमार काम करवाए और कोई ऐसा दिन नहीं था जिस दिन उन्होंने बगैर मेहनत के गुजारा हो। शहबाज शरीफ साहब बहुत बेहतरीन एडमिनिस्ट्रेटर साबित हुए। अब मरीम नवाज साहिबा जो है उनको इसलिए भी वोट मिलता है कि मरीम नवाज साहिबा जो है वो नवाज शरीफ साहब की जानशीन है और नवाज शरीफ साहब की वो साहिबजादी हैं और जिस तरह नवाज शरीफ साहब अदालती फैसले के जरिए नाहल हुए उसके बाद मरीम नवाज साहिबा ने अपनी पॉपुलैरिटी को अवाम के अंदर एक क्राउड पुलर के तौर पर साबित करके दिखाया कि मैं नवाज शरीफ साहब की सियासी जानशीन हूँ और मैं नवाज शरीफ साहब के बयानियों को भी डिफेंड करूंगी और उसको प्रोमोट भी करूंगी। अब वो भी इस बयानिए के साथ खड़ी हुई हैं और शहबाज शरीफ साहब जो है आप सबको पता है कि वो इदारों के साथ बेहतरीन अंडरस्टैंडिंग के तौर पर चलते हैं, उनके साथ मुफाहमत वाली पॉलिसी को अपनाते हैं, वो मुफाहमत वाली पॉलिसी के ऊपर यकीन रखते हैं। वो पाकिस्तान में एक ऐसे सियासतदान तस्वुर किए जाते हैं जो डायलॉग के जरिए, बातचीत के जरिए, मुज़ाकरात करने के हल को जो है वो बेहतरीन एक तरीकाकार समझते हैं। अब शहबाज शरीफ साहब जो हैं उनको जी 38% अफराद ने वोट दिया, उन सबको 50% अफराद ने वोट दिया और सबको पता है कि शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो अपने बेहतरीन एडमिनिस्ट्रेशन के तौर पर भी जाने जाते हैं। उनका जो एक तर्ज हुकूमत था, जिस तरह उनकी कारकर्दगी थी, उसको अवाम जो है वो बहुत अप्रिशिएट भी करती रही है। अब वो एक अलग बात है कि ये इस गवर्नमेंट के लिए शहबाज शरीफ साहब बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, क्योंकि मुस्तकबिल में अगर देखा जाए तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जहां पर आम इंतखाबात के लिए जाएगी वहीं पर शहबाज शरीफ साहब जो है वो सबसे मोस्ट फेवरेट कैंडिडेट होंगे नून लीग के अंदर वजारत उज़्मा के लिए।
اور وہ اس حکومت کے لیے کس حد تک خطرناک ثابت ہو سکتے ہیں، اس کا اندازہ آپ پنجاب حکومت کی پرفارمنس سے لگا سکتے ہیں۔ جو پنجاب حکومت کی اب کی 3.5 سال کی اوور آل پرفارمنس ہے، اگر اس کو آپ شہباز شریف کے دور کے ساتھ کمپیئر کرتے ہیں تو اس کا کوئی موازنہ نہیں کیا جا سکتا، اس لیے کیونکہ اس حکومت کے کاموں میں اور شہباز شریف صاحب کے حکومت کے کاموں میں زمین آسمان کا فرق تھا۔ شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ ڈیلیور کرتے تھے، وہ 80% یا 90% ڈیلیور کر رہے تھے، اس حکومت نے 0% ڈیلیور کیا ہے۔ عثمان بزدار کا اور شہباز شریف کا کوئی کمپیریزن نہیں ہے۔ دوسرا سوال جو تھا وہ یہ تھا کہ آپ سمجھتے ہیں وہ کون سی جماعت ہے جس کے بارے میں آپ سمجھتے ہیں کہ اس کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ڈیل ہوئی ہے۔ یہ دوسرا سوال بہت امپورٹنٹ ہے، وہ کون سی جماعت ہے، عوام سے پوچھا گیا وہ کون سی جماعت ہے جس کے بارے میں آپ سمجھتے ہیں کہ اس کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ڈیل ہوئی ہے۔ اس کے اوپر 52% افراد نے کہا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ڈیل ہوئی ہے، 26% افراد نے کہا کہ مسلم لیگ نون کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ڈیل ہوئی ہے، 21% افراد نے جماعت اسلامی کا نام لیا، جبکہ JUIF جو ہے اس کا تقریباً 16 یا 17% لوگوں نے نام لیا۔ اب اس میں یہ جو ایک پورا ڈیل کا جو تاثر تھا یہ تب سامنے آیا جب اسٹیٹ بینک آف پاکستان کا وہ ترمیمی آرڈیننس، وہ ترمیمی بل جو سینٹ سے پاس ہوا، پاکستان پیپلز پارٹی نون لیگ اپوزیشن کی میجورٹی کے باوجود وہ بل پاس ہوا، اور اس کے بعد یوسف رضا گیلانی نے سینٹ کے اندر کھڑے ہو کر بطور اپوزیشن لیڈر اپنے عہدے سے مستعفی ہونے کا اعلان کیا، تو شاہ محمود قریشی صاحب نے بڑی جو ہے وہ لفظی تکرار کی اور 10 منٹ تک دو ڈالا جو ان کے اوپر لفظی وار کیے شاہ محمود قریشی صاحب نے سابق وزیراعظم یوسف رضا گیلانی صاحب کے اوپر، کہ یہ دونوں جو ایک وقت میں ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھا کرتے تھے، جب گیلانی صاحب وزیر اعظم پاکستان تھے تو گیلانی صاحب کی کابینہ کا حصہ تھے شاہ محمود قریشی صاحب جب وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے دور میں وزیر خارجہ تھے، تو ایک جو دونوں دوست ہیں وہ دونوں بدترین حریف ثابت ہوئے ہیں اور ایک دوسرے کے اوپر لفظی تکرار بھی ہوئی۔ کل انہوں نے جس طرح ریئیکٹ کیا اس کے اندر سینٹ کے اندر، آپ سب کو پتا ہے کہ وہ کس طرح ریئیکٹ کر رہے تھے۔ تو پاکستان پیپلز پارٹی کی جو ڈیل ہے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، اس کو عوام سمجھتی ہے کہ کامیاب ہو چکی ہے۔ 52% افراد، میجورٹی عوام کی یہ سمجھتی ہے کہ ڈیل ہوئی ہے، اور اس ڈیل کا تاثر تب آیا جب اسٹیٹ بینک آف پاکستان کا وہ ترمیمی آرڈیننس، وہ ترمیمی بل جو سینٹ سے پاس ہوا، اس کے بعد یہ واویلا ہوا کہ یہ بل جو ہے اس کو پاس کروانے میں پاکستان پیپلز پارٹی کا ہاتھ نہیں تھا، بلکہ پاکستان پیپلز پارٹی کی جگہ اسٹیبلشمنٹ نے اس بل کو پاس کروایا، اور یہ حکومت کے حق میں نہیں ہے، حکومت کے بھی خلاف ہے۔ یہ آپ سب جانتے ہیں کہ اس سے پاکستان کا کتنا بڑا جو ہے وہ پاکستان کتنی بڑی معاشی تباہی کا ذمہ دار ثابت ہوگا، اور پاکستان میں کس حد تک تباہی آ سکتی ہے۔ یہ ایک عوام کا پرسپشن تھا، اور سب کو پتا ہے کہ پیپلز پارٹی کی جو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ڈیل ہے اب وہ اس کی باتیں سامنے آ رہی ہیں۔ اب جو تیسرا سوال تھا وہ یہ تھا کہ کیا نواز شریف صاحب 2022 میں پاکستان وطن واپس آ جائیں گے، کیا اپنے ملک میں وہ آئیں گے، جس کے اوپر 57% افراد نے یہ جواب دیا کہ نواز شریف صاحب وطن واپس نہیں آئیں گے، 13% نے جواب دیا کہ نواز شریف صاحب وطن واپس آئیں گے، اور 6% نے کوئی جواب نہیں دیا۔ نواز شریف صاحب وطن تب واپس آئیں گے جب حالات بہت سازگار ہوں گے، جب نون لیگ کے لیے کوئی بہترین پلیٹ فارم ہوگا، اور 57% افراد یہ سمجھتی ہے کہ نواز شریف صاحب کے لیے ابھی وہ حالات سازگار نہیں ہیں کہ وہ وطن واپس آئیں، اور وطن وہ تب واپس آئیں گے جب کوئی بہت بڑی ڈیل ہوگی، جب کوئی حکومت کو خطرہ لاحق ہوگا، جب ارکان اسمبلی ٹوٹ رہے ہوں گے اور پتہ چلے گا کہ موسم چینج ہو گیا ہے، سردی کے موسم کی بجائے گرمی آ چکی ہے، اور انتہائی سرد موسم کے اندر حکومت کو کوئی خطرہ نہیں تھا، لہٰذا گرمیاں آ گئی ہیں، عدم اعتماد آ گئی ہے، اسمبلی سے جو ہے وہ اسمبلی کے اندر موو آن کر دی گئی ہے، جس طرح جام کمال صاحب فارغ ہوئے اس طرح ایک موسم چینج ہوا تھا نا، اسی طرح جس طرح صادق سنجرانی صاحب جائیں گے تو اس کے بعد ڈیفینیٹلی یہ عدم اعتماد قومی اسمبلی میں بھی کامیاب ہو جائے گی۔ میں آپ کو لکھ کے دے رہا ہوں، یہ لوگ جو آج صادق سنجرانی کو بچا رہے ہیں یہی لوگ صادق سنجرانی کو بھی گرائیں گے۔ اشارے کے اوپر کون نہیں چلتا، یہ سب کو پتا ہے۔ تو نواز شریف صاحب ابھی وطن واپس نہیں آئیں گے، ابھی جو رومرز سرکولیٹ کر رہے ہیں کہ وہ جو وطن واپس آ جائیں گے، وہ بھی وطن واپس نہیں آئیں گے، وہ تب آئیں گے جب حالات سازگار ہوں گے۔ انشاءاللہ اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹس ہوں گی آپ کو انفارمیشن ملے گی، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے، ملک پاکستان پہ اپنا خاص کرم فرمائے۔